आ रहा है वक्त तैनात है और जानलेवा हो सकती है। जनता आपसे बचाव के लिए जरूरी है। तुमने कई बार हाथों को भी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़बीउल्लाह शेख साहब संग आल्दा खैर अल्हम्दुलिल्लाह खुला हुआ कना वास्ता जिंदगी सादो अल्हम्दुलिल्लाह हरेशा दे तंगाई होना। ज़बीउल्लाह शेख साहब तो मुतागा तकलीद और इत्तिबा के जुकुम फर्क बयान करा हूं आगाज तो वाज़ेह न करा हूं। पढ़ो ही ना जे वक्त इधर मीनार पाकिस्तान था होता होएगा। तकलीफ इत्तिबा कम ना करना दारा तो वही दार तकलीफ और इत्तिबा नबी अलैहिस्सलाम तकलीफ करने के इत्तिबा करेगा न खुदाई तो ना तपोस कौन सी दा बील सही नदी के दा यो सही नदी और तो गोरा ज़बीउल्लाह साहब जुदा जुदा सही नदी के ना होश कम होता तरीफुन है वक़्त जुदा जुदा गोरा अवाल बो दा जुदा साई पेदा नहीं जुदा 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 दी दा यो साइदा चेकला दी दिसी वजाहत वसी एना बात बेदा तपसुना गवा चे प्लुनकी कुम साई करा दा प्लुनकी कुम साई ना दा करा अनो दस से दबई बिया वजाहत कीजी वो से तमो त तरीफुन है वक़्त दा जुदा जुदा तरंगी दी गोरा राइसुन तक अंतरपति के अगर जुदा के दा सरपराफन से उसे नंबर सफा बांध देना ना हां बपिन की इत्तिबा और चीज है और तकलीफ और चीज है ठीक शो शाह एमोई वा खबर और पदगीर है सुन्नत मंदे इमाम अहले सुन्नत शेख सरफरान सफदर रहमतुल्लाह अलैहि हुकुमा खबर लीगल ये जब दुम रवैया ज़बीउल्लाह साहब के पदरवे हुजुनी दा अल्लाह लानत वी और तवैया के पदरजे के दायो जर पेरे प मो लानत वी छ तो दुम रगत दरो एमो खबर और बिल्कुल द प मो लानत वी छ खबर है दगर रंग करी शेख सरफर ना तो है मा जे इबारत ते आयो शेख सरफरान सफदर रहमतुल्लाह अलैहि इबारत तगीज वंसा चाही कुम नमूना इबारत जिक्र करा दा दल तक दे अल्लाह बंदा यो गैर मुकल्लिद तो बल गैर मुकल्लिद बंदा रद कभी आगी खबर है नकल करी दो तो दे जुबैर अली जाई जुकुमा खबर पर सफर नंबर 14 बंद करिए तो दे ए गलत मोल औरवा हां हम चिकम दे हम दा खबर करी दा यार इत्तिबा और चीज तकलीफ और चीज तकलीफ चिकम दे ना दा खास है और इत्तिबा चिकम दा आम दा उससे किससे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पर शफरीतान रहमतुल्लाह अलैहि हकीमुल उम्मत बंदे दरोग माया शान सहाबा ने इज्जत पेश कमो चे अगीब लिखली कि तकलीद और इत्तिबा दोनों एक है अदा से शफरीतान रहमतुल्लाह अलैहि भी शान सहाबा के ए तब मो खबर और इंशाल्लाह दा हकीकत वस्ते तो वजह होगा ना कि तो पुराह सुन्नत में पुराह सुन्नत बंदे तो इमाम अहले सुन्नत शेख सरफरान सफदर रहमतुल्लाह अलैहि बंदे दे सुमरा गद दजल फरेब बकर दरोग दे हुए अल्लाह ए ज़बीउल्लाह इमाम अहले सुन्नत शेख सरफरान सफदर रहमतुल्लाह अलैहि इबारत देते हैं इबारत वरवा दा यही कि पदवी जो कि सफा नंबर 35 के मोसरा पलोस के में दा मोबाइल सही दो वो मोबाइल ने मैं टेलीफोन तक रहा बल ने हवाला देता पड़ा हुआ इस इबारत में अलामा अमीर यमानी रहमहुल्लाह ने अलामा बरमवी रहमतुल्लाह अलैहि की तरदीद की है कि हजरत खुलफाए अरबआ में से हर एक का कौल काबिल इक्तिदा है। ये अलग बात है दादे अलामा अमीर यमनी वाला खबर कवि आगा यही ये अलग बात है कि इक्तिदा और चीज है इबारत तगीज वंसा और तकलीद और कुछ भी हो दे सर अवा का दाई तकलीद नबादी निकली कुछ भी हो इनका मुनफरिद कवल भी हुज्जत है कुछ भी हो इनका मुनफरिद कवल भी हुज्जत है खुद अल्लाह बंदिगनान सिर्फ अवाम तो दुकाविर कवई अवाम दी गुमराह कवल दे परा सिर्फ दा खबर है कोई कि तकलीद इत्तिबा और चीज है और तकलीद और चीज है बोली भी रहे लगा दा खुद तो से गैर मुकल्लिद यो गैर मुकल्लिद दे बल गैर मुकल्लिद दे कवल तरदीद करी दे अल्लाह बंदा ना सबर होगा अवाल बो गोरा
اول وایي چې مو په امام اهل سنت شیخ سرفرستان صفدر رحمت الله علیه باندې دروغ ویلا پر اهل سنت باندې قسم دې چې دروغ دې کوي یا زرا ورا خلک خدایا ځان دې ته قسم مړ زبی الله چې تو ټول ذریات ترجمه فکر ټول ذریات ترجمه کا د امام اهل سنت شیخ سرفرستان صدر رحمت الله علیه عبارت کې د خبره ثابت کا اغا چې دا خبره کوي چې کچھ بھی ہو ان کا منفرد ګوره حقیقت خبره د زبی الله صاحب هغه تاسو خطبات بهاولپوري کې پروفیسور عبد الله بهاولپوري صاحب لیکي کنه چې نن سبا وخت کې د موږ غیر مقلدین چې دي هغه د يهودو د نصراو غونډه کور کوي هغه وجه بیان کړي خبره اوروا صرف خبره اوروا وجه بیان کړي د صرف یې وجه اوروا خوندما ان شاء الله حقیقت ته څه وجه دا بیان کړي دا عبد الله بهاولپوري صاحب خبر اور وی څنګه عبد الله بهاولپوري صاحب خبر اور و نمبر درکوم صاحب خبر وکا خو به بیا نو خبره تغیز نه سي بالکل په دې باندې خبره ده خو اول شکست تسلیم کا وایي چې مو په امام اهل سنت شیخ سرفرستان صدر رحمت الله علیه باندې مې دروغ ویلي دي جاهل مرکب انسان دا د علامه امیر یمنی ولې قول یاغي قول اغا تردید کوي د علامه برنوی رحمت الله علیه امیر یمنی ولا قول ير نقل کړه دا د الله بندا امیر چا کړی دو देखो देना दवरस से लेना बेटा कैसे कुछ भी हो इनका मुनफरिद कवल भी हुज्जत है कुछ भी हो तो दिल की ना बात दागा फिक्रा वेले ना कैसे अफतुमिनूना बिबाज़िल किताब व तकफुरूना बिबाज़िल लिबा वले करे ज़बीउल्लाह साहब ज़ैन चे अफतुमिनूना बिबाज़िल किताब व तकफुरूना बिबाज़िल लिबा मकवा چې یو ټکا په ظاهر باندې چې زه دې ځاین چې ګوره د تکلیف په دینه د ورسته صفه بل ټول ذریت غیر مقلدیت ته شرجامه کې کړه ان شاء الله اتباع او تقلید تبدیل بیل نشي ثابت ولا اول په دې کې توبه من نه تلیفون دې کړه چې تو کوم په راه سنت باندې دروغ ویلي په امام اهل سنت باندې وایي چې دا مې دروغ ویلي कुछ भी हो इनका मुनफरिद कवल भी हुज्जत है दाव पे इकराम इसराया कि हकीकत पाता देता लगे खुद अफतुमिनूना बिबाज़िल किताब तो से कुमडुल मुहक्किक चिरा के ना जुबैर अली जाए अगी क्या जुदा जुदा क्या करी दी तो तैमू चिलिंग दा चिदा कवल तद इमाम अहले सुन्नत शेख सरफरान सफदर रहमतुल्लाह अलैह لا دا قول شیخ سرفرستان صفدر رحمتullah علیه دا قول د چا نقل کړه دا لا صبر صفحہ نمبر 14 دے تو زبیر علیزائی کے تو وقت صفحہ نمبر 14 دین میں تقلید کا مسئلہ فاغے کے زبیر علیزائی لکلی دی چھے شیخ سرفرستان صفدر رحمتullah علیه چې تقلید و اتباع یو شایدی ایک توب حوالہ ورکریے دو غمندے ورکریے دو اثبات و تقلید بندے ورہ زبیر علی یومنٹ زبیر علیزائی والے عبارات تے پڑھا ہوا صفحہ نمبر 14 تو دین میں تقلید کا مسئلہ صرف دایوا خبر ہے مولے اوروا ایوا خبر ہے مولے د خپل مصر عبارت
د خپل مشر عبارت اوریدلو ته هم مستعار نه چې د خپل مشر عبارت پہ اور ہوئے. زبیر علیزئی یہ تنبیہ اس ٹویٹ شدہ بات کے خلاف سرفراز خان صفدر رحمہ اللہ نے خود ہی لکھا ہے کہ تقلید اور اتباع ایک ہی چیز ہے. الکلام المفید فی اثبات تقلید صفحہ نمبر 32 بندی لکھ لیجیے. گورا گورا ذبیح اللہ زون شاه بس سید دای زبیر علیزئی عبارت خلی اور واچته چې شیخ سرفراز خان زبیر علیزئی خبره خو په منی کنه کده ته ثابت هم نکړه د شان صحابه نه د اشرف علی تھانوی رحمت الله علیه نه چې هغه ویلي وي چې تقلید او اتباع یو شی د حواله په مود حواله به زه ته پیش کوم بیا به شکست تسلیموي. هلو بېمانه ټلیفون به ویلې کاټ کاړو اوسه کذاب دجاله انسانه ته علماو ته ټلیفون نه کوي